अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपने फ़र्स्ट लेक्चर को अच्छे तरीके से सुना होगा और उसे लर्न भी कर लिया होगा, यानी ज़बानी भी याद कर लिया होगा। आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है लेबर इस्लाहात, यानी हमें ये देखना है कि भुट्टो दौरे हुकूमत में मज़दूरों के लिए क्या क्या इक़दामात उठाए गए कि जिससे उनकी ज़िंदगी को आसान बनाया जा सके। यानी अभी हमने भुट्टो दौरे हुकूमत की लेबर रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ना है। भुट्टो हुकूमत ने 10 फरवरी 1972 को नई लेबर पॉलिसी का ऐलान किया। इस पॉलिसी के अहम नुकात दर्ज झैल है। हर कारखाने में इंतज़ामी मामूलात का चलाने वाली कमेटी में मज़दूरों के नुमाइंदे भी शामिल किए गए, जो कुल तादाद का 20% थे। मज़दूरों को इख्तियार मिल गया कि वो कारखाने के हिसाबात और स्टोरों की जांच पड़ताल अपने नुमाइंदों के ज़रिए कर सकेंगे। यानी कि अब जो 10 फरवरी 1972 को 10 फरवरी 1972 को लेबर पॉलिसी बनाई गई, उसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे उनमें पहला क्या था कि एक ऐसी कमेटी बनाई गई कि जिसमें मज़दूरों के 20% नुमाइंदे शामिल किए गए। यानी कि अगर किसी कमेटी में 100 नुमाइंदे शामिल हैं तो उनमें से 20 नुमाइंदे ऐसे होंगे जो जिनका ताल्लुक़ मज़दूरों के साथ होगा, यानी वो मज़दूरों की नुमाइंदगी करेंगे। और अब मज़दूरों को ये भी इख्तियार मिल गया, ये भी राइट मिल गया कि वो अकाउंट्स और स्टोर्स को चेक कर सकते हैं अपने नुमाइंदों के ज़रिए। दूसरा पॉइंट जो था वो मज़दूरों को हर साल एक तनख्वाह के बराबर बोनस देने का ऐलान किया गया। पैदावार में इजाफे की सूरत में मज़ीद खसूसी बोनस देने का ऐलान भी किया गया। यानी सेकंड पॉइंट जो इनका है मज़दूरों के रिफॉर्म्स के लिए वो क्या था कि एक एनुअल बोनस जो था वो मज़दूरों को मिलेगा। यानी कि हर महीने जितनी तनख्वाह एक मज़दूर की थी, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक मज़दूर एक सैलरी अपनी 10,000 लेता है मंथ में, तो उसे किसी एक मंथ में वो डबल होकर मिलेगी, 2 गुना होकर मिलेगी। यानी 10,000 उसकी पे है तो एक महीने में उसको 20,000 मिलेगा। इस तरह 10,000 उसको एनुअल बोनस दिया जाएगा। फिर इसके अलावा ये कहा गया कि अगर प्रोडक्शन बहुत अच्छी होगी, पैदावार बहुत अच्छी होगी तो एक स्पेशल बोनस भी दिया जाएगा जो वो भी उनकी सैलरी के इक्वल ही होगा। फिर तीसरा पॉइंट जो था वो है कारखानों में काम करने वाले मज़दूरों के औकात कार को नई शक्ल दी गई। इनसे एक हफ़्ता में 54 घंटों की बजाय 48 घंटे काम लेने की पाबंदी की गई। यानी पहले क्या होता था कि मज़दूर का जो टाइम था वो मुकर्रर नहीं था, बल्कि एक हफ़्ते में एक मज़दूर 54 आवर तक काम करता था, जो कि बहुत ज़्यादा था। तो अब ये इसको कम कर दिया गया, रिड्यूस कर दिया गया, और अब ये कहा गया कि मज़दूर जो है वो एक वीक में, एक हफ़्ते में सिर्फ 48 आवर काम करेगा। हाँ, ये है कि अगर वो इससे ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से काम करता है तो उसे ओवर टाइम तस्वर किया जाएगा, और वो जो ओवर टाइम लगाएगा, मज़ीद काम करेगा, उसको ज़ायद पैसे दिए जाएंगे, उसको मुआवजा दिया जाएगा। नंबर 4, हर मज़दूर को बुढ़ापे में पेंशन, बीमा और ग्रेजुएटी के हकूक़ हासिल होंगे। समाजी तहफ़्फ़ुज़ की स्कीम के तहत तिब्बी इमदाद की सहूलतों के लिए मज़दूरों की तनख्वाह से कटौती नहीं की जाएगी, ये मालकान के ज़िम्मे होगा। अब ये कहा गया कि हर मज़दूर को ये हक़ हासिल होगा कि जब वो ओल्ड एज में पहुंच जाता है यानी रिटायर हो जाता है तो उसको एक पेंशन दी जाएगी, यानी कि उसको महीने में कुछ पैसे दिए जाएंगे ताकि वो अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से गुजार सके। इसके अलावा उसको बीमा यानी इंश्योरेंस जो है वो भी सहूलत हासिल होगी और ग्रेजुएटी की भी सहूलत हासिल होगी। फिर इसके साथ साथ ये कहा गया कि अगर वो मज़दूर बीमार होता है तो जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं वो जो ऑनर होगा, मिल ऑनर होगा, उसके ज़िम्मे होगी। इसकी कटौती उसकी तनख्वाह में से नहीं की जाएगी। पांचवा पॉइंट हमारा ये है कि हर मज़दूर को रिहायशी मकान और तालीम की सहूलतें मुहैया की जाएंगी। हर कारकुन का तिब्बी मुआयना लाजमी होगा। कम अज़ कम एक बच्चे की कारखाने की तरफ से मैट्रिक तालीम का इंतज़ाम होगा। यानी ये कहा गया कि जो मज़दूर होगा किसी भी मिल का, उसका जो रिहायशी मकान होगा, जिस मकान में वो रहता है, या उसके पास अगर मकान नहीं है, वो किराए पर रहना चाहता है, तो वो किराया जो है वो मिल ऑनर जो है वो पे करेगा। और अगर वो किराया पे नहीं करते तो फैक्ट्रीज़ के अंदर ही अहाते में मज़दूरों के लिए छोटे छोटे घर बनाए जाएंगे और मज़दूरों को फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएंगे। यानी जब तक वो जॉब कर रहा होगा वो उस मकान में बग़ैर किराया दिए रह सकेगा। इसके अलावा उन्हें तालीम की सहूलतें दी गई कि
جو بچے ہوں گے مزدوروں کے وہ مل آنر ان کی تعلیم کی ذمہ داری اٹھائے گا، اور جتنے بھی ان کی تعلیم کے اخراجات ہوں گے اور جتنی بھی ایجوکیشنل ریزیڈیشنل فیسلٹیز ہوں گی وہ آنر کے ذمہ ہوگی۔ پھر کسی ایک بچے کو یعنی کارخانے میں کام کرنے والے مزدوروں کے کم از کم ایک بچے کو میٹرک تک کی تعلیم دلوانا آنر کے ذمہ ہوگا، کارخانے کے مالک کے ذمہ ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ کہا گیا کہ جتنے بھی کارکن ہیں ان کا طبی معائنہ لازمی ہوگا، یعنی ان کا جو میڈیکل چیک اپ ہے وہ مہینے میں ایک مرتبہ ضرور ہوگا، یہ دیکھنے کے لیے کہ کہیں اس کو کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے جس سے دوسرے جو کارکن ہیں وہ بھی متاثر ہوں، یا پیسے نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا علاج نہ کروا سکتا ہو۔ تو ان کا جب چیک اپ ہوگا، میڈیکل چیک اپ کیا جائے گا تو اس میں وہ بیماری سامنے آئے گی اور اس بیماری کا علاج بھی آنر کے ذمہ ہی ہوگا۔ چھٹا پوائنٹ ہے ٹریڈ یونینز کے ذریعے مزدوروں کے جھگڑے نپٹانے کے لیے صنعتی روابط کمیشن قائم کیا گیا۔ اس سلسلے میں جونیئر عدالتیں بھی قائم کی گئیں۔ اس طرح مزدور کو از خود اپنا مقدمہ لیبر عدالت میں لے جانے کا حق مل گیا، یعنی اب یہ کہا گیا کہ جو انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن ہے وہ بنایا گیا مزدوروں کے لیے، جس میں مزدوروں اور کارخانے کے جو آنر ہیں ان کے درمیان تعلقات کو بہتر قائم کرنے کے لیے یہ چیزیں بنائی گئیں۔ اس میں جونیئر عدالتیں بھی شامل تھیں کہ مزدور جو تھا وہ اگر اس کی پہنچ نہیں ہے کہ وہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ تک پہنچ سکے تو ان مزدوروں کے لیے جونیئر عدالتیں قائم کی گئیں تاکہ مزدور اپنا جو مقدمہ ہے وہ خود سے لڑ سکے۔ وہ وکیل ہائر نہیں کر سکتا، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے، تو ایز اے وکیل بھی وہ اپنا مقدمہ خود لڑے گا آنرز کے خلاف۔ پھر 7ویں نمبر پہ کیا ہے، شپ اسٹوارڈ کا ایک عہدہ تخلیق کیا گیا جس کے باعث مل مالکان اور مزدوروں کے درمیان پیدا ہونے والے مسائل کو حل کرنے میں آسانی ہو گئی، یعنی ایک عہدہ بنایا گیا، ایک پوسٹ بنائی گئی جس کا نام کیا تھا، اسٹیورڈشپ۔ اب اس کے ذریعے کیا کہا گیا کہ اگر آنر اور مزدوروں کے درمیان ڈفرینسز ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، تو وہ خود بیٹھ کر اس عہدے کے ذریعے اپنے مسائل جو ہیں ان کو حل کر سکتے ہیں۔ پھر نمبر 8 پہ کیا کہا گیا، مزدوروں کو ملازمت کا تحفظ دینے کے لیے مل مالکان پر یہ پابندی عائد کر دی گئی کہ وہ مزدوروں کو برطرف کرتے وقت واضح اور ٹھوس وجوہات بیان کریں تاکہ ناجائز برطرفیوں کی روک تھام کی جا سکے۔ یعنی اب کیا ہوتا تھا کہ اگر مل مالکان اور مزدوروں کے درمیان کوئی جھگڑا ہو جاتا تھا یا ان کے درمیان ڈفرینسز آ جاتے تھے تو وہ مالکان جو تھے وہ مزدور کو کھڑے کھڑے جاب سے نکال دیتا تھا۔ اب یہ ایک لا بنایا گیا کہ جو مل آنرز ہیں ان کو باؤنڈ کر دیا گیا کہ جب تک ان کو کوئی سولڈ ریزن نہیں ملتی لیبرر کے خلاف وہ اس وقت تک اس کو برطرف نہیں کر سکتے، یعنی جاب سے نہیں نکال سکتے۔ تو اس طرح ان کی جو جاب تھی وہ سیکیور ہو گئی اور تمام کے تمام جو فوائد ہیں وہ مزدوروں کو ملے۔ ہاں یہ کہا گیا کہ اگر مزدور کے خلاف سولڈ ریزنز مل جاتی ہیں اور یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس نے کرپشن کی ہے، یہ کام نہیں کرتا یا وقت چوری کرتا ہے اور جو مل کو ٹائم دینا ہے اس ٹائم میں کوئی اور کام کرتا ہے تو پھر اس کو جاب سے نکالا جا سکتا ہے، مگر اس سے پہلے اس کو نوٹس دیا جائے گا۔ تو بچوں آپ نے لیبر اصلاحات ساری پڑھی ہیں۔ یہ لیبر اصلاحات بہت امپورٹنٹ کوسچن آتا ہے، لانگ کوسچن آ جاتا ہے بورڈ میں، تو آپ نے یہ کام نہ صرف یاد کرنا ہے بلکہ لیبر اصلاحات ایک لانگ کوسچن ہے جو کہ آپ کے نوٹس میں اس کا آنسر موجود ہے۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے اپنی نیٹ کاپی پہ اسے نیٹ اینڈ کلین لکھنا بھی ہے، اور پھر یہ اس کے بعد ہم آپ کو بتا دیں گے کہ اپنے اسکول میں کاپیز پہنچا دیں تو آپ کا یہ کام چیک کر لیا جائے گا۔